प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, अस्सलाम वालेकुम। जुम्मे वाले दिन चलते फिरते ये छोटा सा वजीफा पढ़ लेना, सारी जिंदगी पैसों में खेलोगे। 2 घंटे के अंदर अंदर इंशाअल्लाह हर हाजत मुराद पूरी होगी। अल्लाह पाक ने चाहा तो जो मन की मुराद होगी वो पाओगे। आज तक अगर मेरे भाइयों मेरी बहनों किसी वजीफे से अगर आपको फायदा ना हो सका, आज तक मेरे भाइयों मेरी बहनों आपने कई वज़ाहिब पढ़े, कई आपने अमल किए, लेकिन आपको कोई फायदा ना हुआ, तो मेरे बतलाए हुए तरीके पे ये छोटा सा वजीफा जुम्मे वाले दिन चलते फिरते पढ़ लेना। ये एक दिन का अमल आपकी जिंदगी में दौलत का तूफान ले आएगा। जुम्मे के दिन का भाइयों मेरी बहनों ये ऐसा मुजर्रिब वजीफा है, ये ऐसा खास अमल है कि जो शख्स भी जुम्मे को ये वजीफा पढ़ता है, मैंने साथियों भाइयों बहनों जुम्मे का ये वजीफा कई दोस्तों को, भाइयों को, बहनों को अपनी जिंदगी में बतलाया है। और आप लोग यकीन करें या ना करें, जिसको भी मैंने ये अमल बतलाया, जिसको भी मैंने जुम्मे का ये वजीफा बताया, उसने कभी ये शिकवा नहीं किया कि मुझे फायदा नहीं हुआ। जुम्मे वाले दिन के एक दिन के अमल से मैंने लोगों की बड़ी से बड़ी हाजत को, मुराद को फौरी तौर पर पूरा होते हुए देखा है। जुम्मे का पूरा दिन मौजूद है। और साथियों भाइयों बहनों, जुम्मे के दिन आप लोग घर में हो, वहां यह वजीफा पढ़ सकते हो। मतलब जगह की कोई पाबंदी नहीं, घर में हो, दफ्तर में हो, ऑफिस में हो, मस्जिद में हो, मदरसे में हो, स्कूल में हो, यूनिवर्सिटी में हो, किसी भी जगह मौजूद हो, जुम्मे का दिन हो तो सुकून से इत्मीनान से बैठ जाना, अपने हाथों में तस्बीह पकड़ लेना। अगर आपके पास तस्बीह मौजूद हो तो, तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पर या जुबानी काउंट करते हुए सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है यह आप लोग अच्छी तरह समझ लेना। जैसे ही आप लोग जुम्मे के दिन इस अमल को करने के लिए बैठें तो एक बात का ध्यान रखना कि जब तक आप लोग ये वजीफा पढ़ें, इस दौरान आपको थोड़ी सी भी किसी से बातचीत हरगिज नहीं करनी। जुम्मे का पूरा दिन मौजूद है। वीडियो मेरी आप लोग अगर जुम्मे को देखते हैं, क्योंकि ये वीडियो जुम्मे को ही अपलोड होगी, कोशिश करना जैसे ही आप लोग मेरी ये वीडियो देख लो उसी वक्त ये वजीफा पढ़ लेना, अगर कोई मजबूरी ना हो तो। नहीं तो शाम में पढ़ लें, जुम्मा ख़त्म हो इससे पहले पहले पढ़ लें। अगर इस जुम्मे को आप लोग ना पढ़ सकें बिल्कुल, तो फिर अगले जुम्मे को पढ़ लें। ये ज़रूरी नहीं कि आपको इसी जुम्मे को पढ़ना है, किसी भी जुम्मे को ये अमल आप लोग कर सकते हैं। जुम्मे के दिन का साथियों भाइयों बहनों ऐसा खास अमल है और ऐसा पावरफुल अमल है कि जो भी सच्चे दिल से, पूरे यकीन से सिर्फ एक जुम्मे को पढ़ता है, उसके वारे न्यारे हो जाते हैं। परेशानियां कितनी ही क्यों ना हो, तंगदस्ती कितनी ही क्यों ना हो, बेरोजगारी कितनी ही क्यों ना हो, अपनी जिंदगी में साथियों भाइयों बहनों सिर्फ आधा से पौना मिनट निकाल कर एक जुम्मे को मेरे बतलाए हुए तरीके से ये वजीफा पढ़ लेना। इंशाअल्लाह सारी जिंदगी झोलियां उठा उठा कर दुआएं दोगे। जो आज तक ना मिल सका वो इंशाअल्लाह ये एक दिन का अमल आप लोग करोगे तो आपको फौरी तौर पर जो मांगोगे वो मिलेगा, जो मन की मुराद होगी इंशाअल्लाह वो पाओगे। जुम्मे का ये वजीफा साथियों भाइयों बहनों मैंने हजारों लोगों को अपनी जिंदगी में बतलाया है, और शायद ही दुनिया में कोई ऐसा शख्स होगा, मुझे नहीं याद। हजारों लोग पाकिस्तान से, कुछ लोग राब्ता करते हैं, कुछ इंडिया से, कुछ बांग्लादेश से, और आप नाजरीन भी, आप दुनिया में जहाँ कहीं मौजूद बैठकर जुम्मे के दिन मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, चाहे आप लोग पाकिस्तान से हों, इंडिया से हों, बांग्लादेश से हों, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया के किसी मुल्क से हों, किसी शहर से हों, किसी गांव गली मोहल्ले से बैठकर मेरी ये वीडियो देख रहे हों, साथियों भाइयों बहनों पहले ये वीडियो मेरी कंप्लीट देख लेना, इस अमल को पहले समझ लेना, और समझने के बाद अपने जहन में बिठाने के बाद जुम्मे के दिन पूरा दिन मौजूद है। किसी भी वक्त आप लोग ये वजीफ़ा चाहो तो एक बार पढ़ लो, चाहो तो इसी अमल को रिपीट भी कर सकते हो, लेकिन एक बार भी पढ़ लो तो काफ़ी है पूरे जुम्मे को। आधे मिनट का ये पूरा अमल है, मतलब एक मर्तबा का जो अमल करोगे उसमें आपका जो वक्त लगेगा पूरा आधे से पौना मिनट लगेगा। अगर बिल्कुल सुकून से पढ़ोगे तो, जल्दी में पढ़ोगे तो आधा मिनट लग जाएगा, और सुकून से पढ़ोगे तो 1 मिनट का वक्त लगेगा। एक जुम्मा पढ़ो, चाहे हर जुम्मे पढ़ो, तमाम साथियों भाइयों बहनों को इस अमल की, जुम्मे के इस खास अमल की अगर इजाज़त चाहिए तो तमाम साथी बहन भाई दोस्त अहबाब एक मर्तबा नीचे कमेंट्स में अपना नाम ज़रूर लिख दें। जैसे ही आप लोग अपना नाम लिखेंगे आपको उसी वक्त इस अमल की इजाज़त मिल जाएगी।
میں آپ کو ساتھیوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، آج تک میں نے، آپ لوگ میری ویڈیوز دیکھیں، بہت کم وظائف کی میں نے ایسے ہوں گے کہ جن کی پوری گارنٹی دی ہو، کہ 100% میں نے گارنٹی سے بتایا ہو کہ یہ وظیفہ پڑھ لو، کامیابی اللہ پاک نے چاہا تو ضرور ملے گی، اللہ پاک نے چاہا تو۔ لیکن میرے بھائیوں، میری بہنوں، میں پوری گارنٹی سے کہتا ہوں، یہ وظیفہ اتنا مجرب ہے، اتنا مجرب ہے اور اتنا کمال کا وظیفہ ہے کہ صرف جمعے کو آپ لوگ اگر ایک مرتبہ یہ وظیفہ پڑھ لو نا، مثال کے طور پر آپ نے صبح وظیفہ پڑھ لیا اور آپ کی 1,00,000 روپے کی حاجت ہے، آپ یقین کریں یا نہ کریں، شام ہونے سے پہلے 1,00,000 تو کچھ بھی نہیں، دنیا جہاں کے خزانے آپ کے قدموں میں ہوں گے، پوری دنیا کی دولت بھی ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اگر آپ لوگ مانگ لو نا تو یہ وظیفہ پڑھتے ہی آپ کے قدموں میں ہوگی۔ یہ وظیفہ پڑھنے میں تو بے حد آسان ہے، مطلب بالکل مختصر سا وظیفہ ہے، اتنا آسان وظیفہ کہ کوئی چھوٹا سا بچہ بھی اگر پڑھنا چاہے تو بڑے آرام سے پڑھ لے گا، اور جن میرے بہن بھائیوں کو ایک لفظ بھی پڑھنا نہیں آتا، وہ بھی میرے ساتھ ساتھ اس وظیفے کو، اس عمل کو پڑھ کے سمجھ لیں، تاکہ آپ لوگ جب جمعے کو اس عمل کو کرنے لگے تو کوئی آپ سے غلطی نہ ہو۔ میرے ساتھ ساتھ اس عمل کو دہرا لیں، ویڈیو دیکھتے دیکھتے، یا نوٹ کر لیں، اپنے ذہن میں بٹھا لیں، پھر جیسے ہی ویڈیو ختم ہو چاہیں تو فوراً کر لیں، نہیں تو پورے کا دن، جمعے کا پورا دن موجود ہے، کسی بھی وقت آپ کر سکتے ہیں، گھر میں، دفتر میں، آفس میں، مسجد میں، مدرسے میں، جہاں موجود ہو سکون سے بیٹھ جانا، چاہے کوئی بھی وقت ہو، صرف جمعے کا دن ہو، تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لینا، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے جو وظائف جس ترتیب سے، جس کوانٹیٹی میں بتاؤں گا، براہ کرم اسی ترتیب سے، اسی کوانٹیٹی میں پڑھنا، اپنی طرف سے تھوڑی سی بھی کمی پیشی ہرگز مت کرنا۔ جمعے کا یہ عمل جب آپ لوگ شروع کریں، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، سب سے پہلے آپ لوگ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیمی یاد ہو وہ پڑھ لیں، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، جو بھی آپ کو ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، دوستوں درود شریف یاد ہو وہ والا آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں جمعے والے دن اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ کو آپ کی اسکرین کے اوپر جو پہلا وظیفہ دکھ رہا ہے، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، دوستوں، یہ وظیفہ بڑا ہی کمال کا وظیفہ ہے، بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے۔ آپ لوگوں نے جیسے ہی درود شریف پڑھ لیا، فوراً یہ وظیفہ آپ کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا مالکو کا۔ اس وظیفے کو تو آپ لوگوں نے اپنی اپنی زندگیوں میں بے شمار مرتبہ پڑھا ہوگا، لیکن آج کا جو جمعے کا عمل ہے، یہ پورا عمل آپ کو یاد رکھیے گا، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر، یہ آدھی پونی منٹ جو بھی لگتی ہے اس عمل کو پڑھنے میں، کرنے میں، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر آپ کو یہ پورا کا پورا عمل کرنا ہے۔ اور براہ کرم عمل کرتے وقت تھوڑی سی بھی کسی سے بات چیت نہیں کرنی، اپنی توجہ کو، اپنے دھیان کو، اپنے دل کو، دماغ کو صرف وظیفہ پڑھنے میں لگانا ہے۔ سب سے پہلے درود شریف پڑھ کے یہ عمل شروع کر دینا ہے۔ درود پاک جیسے ہی پڑھ لیں، پہلے نمبر پر یعنی کہ فرسٹ نمبر پر جو وظیفہ آپ کو آپ کی ویڈیو کی اسکرین کے اوپر دکھ رہا ہے، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، بڑا کمال کا وظیفہ ہے، بڑا مجرب وظیفہ ہے یہ وظیفہ، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یا مالکو کا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد یا مالکو کا وظیفہ جو آپ کو آپ کی اسکرین پر دکھ رہا ہے، فوراً اس وظیفے کو پڑھنے لگیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، پڑھتے رہیں، یا مالکو، یا مالکو، یا مالکو، یا مالکو، یا مالکو، یا مالکو۔ بہنوں، بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، پہلے نمبر پر یعنی کہ فرسٹ نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، یہ وظیفہ یا مالکو کا پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد اس وظیفے کو صرف اور صرف آپ کو 11 ٹائم، 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ پہلا وظیفہ یا مالکو کا جیسے ہی 11 مرتبہ پڑھ لیں تو فوراً اسی وقت آپ تمام ساتھیوں، بہنوں، بھائیوں کو یہ عمل کرنے لگیں گے، جمعے کو پڑھنے لگیں گے، آدھا سے پونا منٹ لگے گا۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، بتلانے میں، سمجھانے میں وقت لگ رہا ہے، لیکن جب آپ لوگ اس عمل کو خود پڑھنے لگیں گے، اور میں خود جمعے کو یہ وظیفہ، یہ عمل جمعے کو، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، بہت سے وظائف پڑھتا ہوں جس میں یہ عمل بھی شامل ہے، اور اس عمل کو آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں، جب میں نے پڑھا، جو مانگا اللہ پاک سے، اللہ پاک نے اس سے کئی زیادہ مجھے نوازا۔ جب بھی میں نے اس عمل کو پڑھا